नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन कुन्तु मौलाहु फ़अली मौलाहु अल्लाहुम्मा वाली मन वालाहु व आदा मन आदाहु। ये एक रिवायत है जो गदीर खुम के मौके पर बयान की गई है और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्त को मद्देनज़र और हालात को मद्देनज़र रख कर ये फरमान जारी फरमाया। पूरी रिवायत मैंने आपके सामने पढ़ दी है। बाज़ हज़रात इसमें से एक टुकड़ा खाली पढ़ते हैं, मन कुन्तु मौलाहु फ़अली मौलाहु तक, बस। उसके बाद जो दुआ है अल्लाहुम्मा वाल मन वालाहु मन आदाहु, ये चीज़ ज़िक्र नहीं करते हैं। अभी पूरे का पहले तर्जुमा मुलाहिदा फरमाएँ जो अहले सुन्नत वल जमात के अक़ीदे के मुताबिक माना है और इसके ख़िलाफ़ माना करना वो अहले सुन्नत से ताल्लुक़ नहीं रखता, बल्कि वो किसी और गिरोह से ताल्लुक़ रखेगा, पर अहले सुन्नत में उसका शुमार न होगा। मैं आपके सामने मुत्तफ़िक़ुन अलैह अहले सुन्नत ने जो तर्जुमा किया वो क्या किया है, वो ये किया है कि जिसे मैं महबूब हूँ, प्यारा हूँ, अली भी उसे महबूब है। ए अल्लाह, जो इससे मोहब्बत रखे तू भी इससे मोहब्बत रख, और जो इससे अदावत रखे तू भी इससे अदावत रख। ये माना अहले सुन्नत ने क्यों की है, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अहले सुन्नत वल जमात हमेशा से सही मौक़िफ़ अपनाते हुए आए हैं, और सही मौक़िफ़ किसी भी चीज़ का तब मालूम होता है जब उसके सियाक़ और सबाक़ को देखा जाए, यानी आगे पीछे देखा जाए। जैसे कुरान मजीद की आयत और हुज़ूर के फ़रामीन का कोई बाज़ टुकड़ा लेकर, जैसे कुरान के अंदर है ला तक़रबुस सलात, यानी नमाज के करीब न जाओ, पर उसके आगे पीछे देखते हैं तो आगे उसका मौक़िफ़ वाज़ेह आता है व अंतुम सुकारा, जब तुम नशे की हालत में हो, यानी नशे की हालत में नमाज के करीब भी ना हो। ऐसा न हो कि आप नशे में हो और आप अपने लिए बद्दुआ कर रहे हो या ऐसे कुफ़्री अल्फाज अदा कर दे जिससे आप ईमान से खारिज हो जाएं, इसलिए इस चीज़ से मना किया गया। पर अगर एक शख्स ला तक़रबुस सलात उठा के कह दे कि नमाज के करीब ही ना जाओ, अल्लाह ने मना फरमा दिया है, तो ये शख्स सरासर गुमराही और ज़लालत के अंदर फंसा हुआ है, इसने कुरान को समझा ही नहीं है। इसी तरीके से अहले सुन्नत वल जमात ने इस मौक़िफ़ को, इस तर्जुमे को इसलिए अपनाया क्योंकि मौला की मानाएँ बहुत सारी आती हैं। मौला की माना सरदार भी आती है, मौला की माना ग़ुलाम भी आती है, मौला के माना दोस्त भी आती है, मौला के माना आज़ाद करदा ग़ुलाम भी आती है, मौला के माना खादिम भी आती है, मौला के माना हाकिम भी आती है, मौला के माना बड़ा भी आती है, मौला के माना छोटे की भी आती है। यानी हर मानाओं के अंदर ये इस्तेमाल हुआ है और बहुत सारी जगहों पे इस्तेमाल हुआ है। पर यहाँ पे जो माना मुहिब की ली गई, मोहब्बत की ली गई, वो क्यों, वो आयत, वो इस हदीस के आखिरी टुकड़े को देखकर, जिसके अंदर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाल के अल्फाज फरमाए हैं, यानी जो मोहब्बत रखता है हज़रत अली से, तू भी उससे मोहब्बत रख, यानी अल्लाह को ये अर्ज़ है, अल्लाह से दुआ मांगी है। और जो अदावत रखे, सही है, तो उससे तू अदावत रख। अदावत भी मोहब्बत के जो है मुतज़ाद है। तो ये माना, बाद वाली माना पहली माना को वाज़ेह करती है, और इसी माना को लेकर अहले सुन्नत वल जमात ने इसकी ये माना की है। और सबसे बड़ी दलील दूसरी जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, वो हमारे शेख मुरब्बी और हमारे उस्तादों के भी उस्ताद अल्लामा डॉक्टर खालिद महमूद PhD लंदन वाले, जो इस वक्त फ़ौत हो चुके हैं, उन्हों की शॉर्ट क्लिप भी इंटरनेट पर मौजूद है, जिसके अंदर अल्लामा साहब ने वज़ाहत से ये बात की है कि जिन्होंने इस माना के अलावा दूसरी माना ली, यानी मौला की माना सरदार के लिए, मौला की माना हाकिम बादशाह के लिए, बड़े के लिए, तो वो गोया के अहले सुन्नत वल जमात से खारिज है। उसके अंदर बहुत सारी ख़राबियाँ लाज़िम आती है। सबसे पहली ख़राबी ये लाज़मी आती है कि कुरान की आयत के ख़िलाफ़ है, क्योंकि मौला की माना अगर सरदार लेंगे तो आपको बखूबी पता है कि सब नबियों के भी सरदार अगर कोई हैं तो वो मेरे और आपके पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, तो तमाम अंबिया के सरदार हैं। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान की माना अगर मौला की माना सरदार करेंगे तो इससे ये माना लाजमी आएगी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
وہ تمام انبیاء کے سردار، تو حضرت علی بھی تمام انبیاء کے سردار. حالانکہ قرآن کی صریح نص آیت کے خلاف ہے. قرآن کے اندر تیسرے پارے کی شروع میں اللہ رب العزت نے فرمایا تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، یعنی یہ رسول ہیں، اللہ نے فضیلت دی ہے بعض رسولوں کو بعض رسولوں کے اوپر. تو یہ واضح ہو گیا کہ رسول کو رسول کے اوپر فضیلت ہے، غیر رسول کو کسی رسول کے اوپر فضیلت نہیں ہے. دوسری بات، سورہ حدید کے اندر اللہ رب العزت نے بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ جن لوگوں نے شروع کی آیات کے اندر موجود ہے، خود جا کر پڑھ سکتے ہو اس موقف کو. فرمایا اللہ رب العزت نے کہ جنہوں نے فتح مکہ سے پہلے خرچ کیا اور جنہوں نے بعد میں خرچ کیا. تو اس طرح کہ میں نے عرض کیا کہ قرآن کی صریح آیتوں کے خلاف ہے. میں نے ایک آیت تیسرے پارے کے آپ کے سامنے پڑھی. دوسری آیت سورہ حدید کی ہے، آیت نمبر یہ آپ کے سامنے 10 ہے، سپارہ 27واں ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَمَا لَكُمْ اللہ تنفقوا فی سبیل اللہ، ہے کہ تم کو کیا ہو گیا کہ خرچ نہیں کرتے اللہ کے راستے میں. وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، حالانکہ اللہ ہی کے لیے آسمان اور زمینوں کا میراث، یعنی آسمان اور زمین کا وارث وہ اللہ ہے. لا یستوی، ادھر سے اللہ موقف بیان فرما رہے ہیں اور حکم جاری فرما رہے ہیں اور ایک عقیدہ ظاہر فرما رہے ہیں. فرماتے ہیں لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل، کہ برابر نہیں ہو سکتا تم میں سے وہ شخص جس نے خرچ کیا فتح مکہ سے پہلے اور جہاد کیا. اولئک اعظم درجۃ من الذین، اس کا بڑا درجہ ہے من الذین، ان لوگوں سے انفقوا من بعد، جنہوں نے خرچ کیا اس کے بعد، یعنی فتح مکہ کے بعد اور جہاد کیا. اور آخر میں فرمایا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، اور سب کے ساتھ اللہ رب العزت نے اچھا وعدہ فرمایا ہے اور اللہ رب العزت وہ ذات ہے جو آپ اعمال کرتے ہیں اس سے خبردار ہے. سورہ حدید آیت نمبر 10. اس کے اندر اور اس کے اندر دونوں کے اندر دوسری آیت تیسری پارے کے اندر دونوں آیات کے اندر اللہ رب العزت نے موقف ظاہر فرما دیا. انبیاء تو انبیاء رہے، پر آپ کے وہ اشخاص جو پیدا ہی فتح مکہ کے بعد ہو رہے ہیں، جس میں سر فہرست آپ امام زین العابدین رحمہ اللہ علیہ اور دوسرے جو ائمہ حضرات ہیں، وہ پیدا ہی فتح مکہ کے بعد ہو رہے ہیں. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ قرآن کی شروع کی بنیاد پر وہ فتح مکہ کے پہلے صحابہ سے بھی افضل نہیں ہیں، جس میں حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود ہیں، جس میں بہت سارے صحابہ اکرام اور بھی موجود ہیں، ان سے بھی افضل نہیں ہو سکتا ہے. قرآن فرما رہا ہے تو انبیاء سے کہاں سے افضل ہوں گے؟ خدارا اپنا عقیدہ درست کریں. اور اگر آپ مولا کی معنی سردار لیں گے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کے سردار ہیں، اور حضرت علی کو تمام انبیاء کا سردار ماننا پڑے گا. تمام انبیاء کا سردار مانو گے تو میں نے ایک مثال کے طور پہ 2 آیت آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس کی مخالفت عقیدے کے اندر لازمی آئے گی. یہ 2 سوال ان حضرات کے اوپر جو ہیں قرض رہے کہ وہ مجھے جواب دیں کہ آپ نے جو عقیدہ یہ بنایا ہے کہ حضرت علی تمام انبیاء سے افضل ہیں، تو پھر ان 2 آیات کا کیا جواب دیں گے؟ ایک آیت کے اندر وضاحت سے کیا ہے کہ جو مقابلہ ہے وہ انبیاء کا آپس میں درجے کا ہے اور کسی کا نہیں ہو سکتا. دوسری آیت سورہ حدید کی پیش کی ہے جس کے اندر یہ وضاحت ہے کہ فتح مکہ کے بعد خرچ کرنے والے پہلے والوں سے افضل نہیں ہو سکتے. تو چہ جائے کہ وہ انبیاء جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے پیدا ہو چکے اور ان سے پہلے وفات پا چکے، ان سے کہاں افضل ہو سکیں گے وہ لوگ جو فتح مکہ کے بعد پیدا ہوتے ہیں. اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو حق بات سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.